धमाके के दहशत गर्दों और सहूलतकारों को गिरफ्तार करना मुश्किल चैलेंज। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं सिक्योरिटी इदारों की कारकर्दगी काबिल तहसीन, 4 दिन में दहशत गर्दों को गिरफ्तार कर लिया। IG पंजाब इनाम गनी ने कहा वाक़े में मुलव्वस दहशत गर्दों का नेटवर्क पकड़ लिया, मर्द और खवातीन समेत 10 मुलजिम ज़ेर हिरासत, मज़ीद तफ्तीश के लिए JIT तश्कील दे दी। लाहौर धमाके की तहकीकात में अहम इंकशाफात। रावलपिंडी से ज़ेर हिरासत दहशतगर्द ईद गुल से तफ्तीश जारी। ईद गुल और पीटर पॉल का चंद साल पहले राबिता हुआ, दोनों ने पैसों की लालच में धमाका किया। अमरीका की जानिब से फ़ज़ाई अड्डे देने का मुतालबा। अफगानिस्तान से नेटो अफवाज का इनखला। स्पीकर असद कैसर ने पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती का इजलास 1 जुलाई को तलब कर लिया। आला अस्करी हुकाम की शिरकत का भी इम्कान। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो और दीगर सियासी रहनुमाओं को खुसूसी दावतनामे अरसाल। अमेरिका को हवाई अड्डे से इनकार, मुल्की मफाद में किया। अफगानिस्तान में कैसा कानून हो, फैसला वहाँ की आवाम ने करना है। पाकिस्तान हमसाया मुल्क में अमन व इस्तेहकाम का ख्वाहिशमंद। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा भारत फेटफ को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहा है। मुख्तलिफ ममालिक की वज़राए ख़ारिजा को तशवीश से आगाह किया। बैरून मुल्क जाने वाले अफराद का एहतजाज रंग ले आया। F9 पार्क वैक्सीनेशन सेंटर में एस्ट्राजेनेका वैक्सीन लगाने का अमल जारी। इस्लामाबाद में वैक्सीन की अदम दस्तयाबी पर एहतजाज के बायस वैक्सीनेशन रोकी गई थी। दूसरी जानिब रिस्क अलाउंस न मिलने पर पिम्स, पॉलीक्लिनिक और निम्स अस्पताल के डॉक्टर और अमला सरापा एहतजाज। कोरोना से मजीद 20 अमवात, 914 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुस्बत शरह 2.05% रही। सिंध में मज़ारात और दरगाहों के दरवाजे आवाम के लिए खुल गए। कराची में केसेस की शरह 7.54% रही। वज़ीर आला सिंध को ब्रीफिंग। पाकिस्तान में टूरिज्म हर साल तेजी से बढ़ रही है, तो इसलिए आपका बहुत बड़ा चैलेंज ये है कि जो आप कानून बनाते हैं उनको इम्प्लीमेंट किया जाए। यही लोगों को पूरा तरह पता है कि कौन दरख्त काटता है, यही सही तरह उन दरख्तों की हिफाजत कर सकेंगे। ऐसा पाकिस्तान छोड़ेंगे आइंदा नस्लें शुक्रगुजार हों। ग्रीन एंड क्लीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का विजन। वज़ीर आज़म इमरान खान का नारायण में टाइगर फोर्स से खिताब। कहा सारी दुनिया घूमा, पाकिस्तान जैसी खूबसूरती कहीं नहीं। माजी में टिम्बर माफिया सरगर्म रहा। दरख्तों की हिफाजत के लिए मकामी अफराद को भर्ती करने की हिदायत। मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी इजहार राय की आज़ादी पर हमले की मुतरादिफ। सहाफ़ियों के खिलाफ गद्दारी के मुकदमात बनाए जा रहे हैं। एक साल में 140 हरासगी केस सामने आए। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। रहनुमा पीपल्स पार्टी शाज़िया मरी बोली हुकूमत का सहाफ़ियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का कोई इरादा नहीं। नाअहल हुक्मरानों ने नालायकी से भरा बजट पेश किया। पिछले दिनों इन्फो लैब पकड़ी गई, जिसमें पता चला कि 845 से ज्यादा जाली वेबसाइट्स क्रिएट की गई और उन वेबसाइट से पाकिस्तान के खिलाफ मुसलसल झूठी खबरें इंटरनेशनल मीडिया को फीड की गई। इसमें जो हमारे यहाँ जो कश्मीर की स्ट्रगल है उसको क्वेश्चन किया गया। हमारे यहाँ खसूसन बलोचिस्तान सब नेशनलिज्म को सपोर्ट किया गया। मरियम औरंगजेब ने झूठी खबर पर मुहिम चलाई। छोटे छोटे मफादात के लिए दुश्मनों के हाथ में नहीं खेलना चाहिए। फवाद चौधरी का इल्जाम और मशवरा एक साथ। साबिक हुक्मरानों ने सरकारी टीवी में 10 साल के दौरान 2200 गैर कानूनी भर्तियां की। वज़ीर इत्तलात ने कहा पाकिस्तान ने 20 साल दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ी। 845 से ज़ायद जाली वेबसाइट से झूठी खबरें फैलाई गई। शहबाज शरीफ साहब ने 2 मरतबा पाकिस्तान की पार्लिमान की बालादस्ती को मानने से इनकार किया। ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं, उनके साथ वादा इमरान खान का कि उनको लाजमन
ہم پاکستان میں اقتدار میں شریک کریں گے، لیکن اس کا طریقہ وہ نہیں ہوگا جس طرح شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں، ہو ہی نہیں سکتا۔ اس کی وجہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا ایک فیصلہ ہے، اس فیصلے کی موجودگی میں کوئی کہہ ہی نہیں سکتا کہ کوئی دوسرا راستہ اختیار کریں۔ بابر اعوان کے اپوزیشن لیڈر پر تاک کر وار، شہباز شریف کی اوورسیز پاکستانیوں سے متعلق پلان کو فراڈ قرار دے دیا۔ مشیر پارلیمانی امور نے کہا پاکستان کسی بھی ملک میں ہو اسے ووٹ ڈالنے کا حق حاصل ہے، شہباز شریف پارلیمنٹ میں آ کر بات کریں، پتلی گلی سے نکلیں۔ فاروق حبیب بولے شریف برادران کو صرف حکمرانی کی چاہت، شفاف الیکشن سے کوئی دلچسپی نہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی نااہلی کے لیے درخواست سندھ ہائی کورٹ میں جمع، اپوزیشن لیڈر حلیم عادل شیخ کا پانی چوری میں ملوث افراد کو بے نقاب کرنے کا اعلان، کہتے ہیں صوبے میں جمہوریت وینٹیلیٹر پر 1400 ارب روپے کی کرپشن کی گئی۔ بلوچستان حکومت اور اپوزیشن میں ڈیڈ لاک برقرار، مذاکرات کے لیے کئی دور ناکام ہو چکے، اپوزیشن رہنماؤں کا تھانے میں دھرنا 8ویں روز میں داخل، صوبائی حکومت سے گرفتار کرنے کا مطالبہ۔ پی ٹی ایم حکومت مخالف تحریک کے لیے سرگرم، 5 جولائی کو سربراہی اجلاس طلب، مسلم لیگ نون انتخابی اصلاحات، کشمیر انتخابات، پارلیمنٹ میں حکومت کو ٹف ٹائم دینے کی سفارشات پیش کرے گی، دباؤ بڑھانے کے لیے مزید جلسوں کے حوالے سے روڈ میپ پر غور ہوگا۔ چاروں صوبوں میں بلدیاتی الیکشن 9 ستمبر کو ہوں گے، 26 سے 29 جولائی تک کاغذات نامزدگی جمع کرائے جائیں گے۔ الیکشن کمیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، کنٹونمنٹ بورڈ میں لوکل الیکشن کا انعقاد 9 جولائی کو جاری کیا جائے گا۔ پختونخوا حکومت کا رواں سال اکتوبر میں بلدیاتی انتخابات کرانے کا فیصلہ، صوبائی حکومت کے مطابق نئے بلدیاتی نظام میں ضلعی حکومتیں نہیں بنیں گی، ولیج اور تحصیل کاؤنسلز کے لیے مرحلہ وار انتخابات کیے جائیں گے۔ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے عام انتخابات کی گہما گہمی، 33 حلقوں کے لیے 855 امیدواروں کے کاغذات نامزدگی جمع، 28 جون تک امیدواروں کی حتمی فہرست آویزاں، 25 جولائی کو ووٹنگ ہوگی۔ آزاد کشمیر الیکشن کی انتخابی مہم مریم نواز کے سپورٹ کی جائے، شریف برادران متفق، نواز شریف اور شہباز شریف کا ٹیلی فونک رابطہ، کشمیر انتخابات کے حوالے سے مشاورت، نواز شریف کی حکومت کی کشمیر پالیسی اور مہنگائی کا معاملہ اجاگر کرنے کی ہدایت۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی سے چیئرمین نیب کی ملاقات، جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال نے سالانہ رپورٹ برائے 2020 پیش کی، صادق سنجرانی کی احتساب کے عمل میں شفافیت اور غیر جانبداری برقرار رکھنے کی ہدایت۔ شریف خاندان کے اساس سے منجمد کرنے کے خلاف نظر ثانی درخواست پر سماعت، لاہور کی احتساب عدالت نے فریقین کے وکلاء کو 27 جولائی کو بحث کے لیے طلب کر لیا۔ چیف جسٹس گلزار احمد اور عدلیہ کے خلاف بیان، تقریر کرتے وقت ہوش و حواس میں نہیں تھا، رہنما پیپلز پارٹی مسعود الرحمان کا سپریم کورٹ میں اعتراف، اظہار وجوہ، نوٹس کا جواب دینے کے لیے مہلت منظور، آئندہ سماعت جمعے کو ہوگی۔ نسلا ٹاور کیس، بلڈر اور مکینوں کی سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں نظر ثانی درخواستیں دائر، اراضی قانون کے عین مطابق عدالت نسلا ٹاور گرانے کے فیصلے پر عمل درآمد روکے، درخواست میں موقف۔ کراچی کے علاقے کورنگی اللہ والا ٹاؤن میں 5 منزلہ رہائشی عمارت میں دراڑیں پڑ گئیں، پولیس نے عمارت کو خالی کرا لیا، مکین پریشان، حکام کا کہنا ہے تحقیقات کے بعد معلوم ہوگا عمارت رہائش کے قابل ہے یا نہیں۔ کراچی میں سی این جی صارفین کو بڑا جھٹکا، سی این جی اسٹیشن 29 جون کے بجائے 9 جولائی تک بند رکھنے کا فیصلہ، گیس کی قلت کے باعث صوبے میں فلنگ اسٹیشن 22 جون سے بند۔
जनूबी पंजाब के लिए पहली बार अलहदा तरक्याती बजट की बुक मुरतब। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने अपोजिशन पर तनकीद करते हुए कहा, साबिक हुक्मरानों ने अवाम को तरक्की के नाम पर धोखा दिया, जनूबी पंजाब के हुकूक गस्ब किए गए। बुज़दार हुकूमत का बड़ा इकदाम, पंजाब के 11,304 स्कूलों को अपग्रेड करने का फैसला। 7,609 प्राइमरी स्कूलों को एलिमेंट्री तालीमी इदारे का दर्जा दिया जाएगा। उधर वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी ने कहा, असातिज़ा मनपसंद जगहों और ख्वाहिशात पर तबादले नहीं करा सकेंगे। तकर्रुर और तबादलों से मुताल्लिक पॉलिसी पर 1 जुलाई से अमल शुरू होगा। गैर एलानिया लोड शेडिंग का वबाल, शहरियों का जीना हुआ मुहाल। पेशावर के शहरी इलाकों में 8 घंटे, देही इलाकों में 20 घंटे तक बिजली गायब। फैसलाबाद में भी बिजली की आंख मचोली जारी, निजाम में जिंदगी दरहम बरहम। दालचीनी गोश्त के बाद फल भी शहरियों की कुव्वत खरीद से बाहर। अंगूर 400 रुपए किलो, आलूचा 300, खुबानी 350, सेब 200, आम 150 से 400 और चेरी 450 रुपए किलो में फरोख्त। शहरियों का कहना है, महंगाई ने तो जीना महाल कर दिया। ये 250 लगा रहे, अंगूर जो है 100 रुपए पाव लगा रहे हैं। अब गरीब बंदा तो फ्रूट का सोच भी नहीं सकता। मंडी में इतनी माफिया है, इतनी बेईमानगी बैठे हैं, ऊपर एक तय अच्छी लगा देते हैं, नीचे सब कचरे पड़े। अफगान हुकूमत का बयान, अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट्स और ज़मीनी हक़ाइक़ की मुनाफी। पाकिस्तान ने अफगान वज़ारत ख़ारजा का बयान मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा, कल अदम TTP ने पाकिस्तान में दहशत गर्दी के लिए अफगान सरजमीन इस्तेमाल। तुर्की के शहर कोमिया में पाकिस्तान, आज़रबाईजान, तुर्की और दीगर ममालिक की मुश्तरका फौजी मशक़ें। पाकिस्तान के GF-17 और आज़रबाईजान के MiG-29S तैयारों ने सलाहियतों के जौहर दिखाए। अनातोलियन ईगल फौजी मशकों का इख्तिताम 2 जुलाई को होगा। अक़वाम मुत्तहिदा के मुआयना कारों को जौहरी प्लांट तक रसाई नहीं देंगे, ईरान का वाज़ेह पैगाम। अमरीका का तशवीश का इजहार। दूसरी जानिब तेहरान हुकूमत का 7,000 किलोमीटर तक परवास करने वाला ड्रोन बनाने का दावा।